2013 में जब मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आई थी तो बिजली जाती थी, वापस नहीं आती थी। आज इस गर्मी के मौसम में भी आज अल्हम्दुलिल्लाह बिजली मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम हम सब में। मैं हूं मारूफ फहद कुरैशी। नाज़रीन, हुकूमत बार बार ये सवाल करती है कि उसके साथ अच्छा नहीं हो रहा, कोई है जो उनके खिलाफ साजिश कर रहा है, और 2018 के इंतखाबात के अंदर कोई खलाई मखलूक है जो ज़मीनी मखलूक को शिकस्त देने की कोशिश कर रही है। लेकिन शायद सूरत हाल इसके बरक्स है। ज़मीन के ऊपर भी कुछ अवाम बसते हैं, मेरे और आप जैसे, जिनका कोई पुरसाने हाल नहीं है। वो लोग जो बिजली के सताए हुए हैं, वो लोग जो महंगाई के सताए हुए हैं, वो लोग जो रमज़ान के महीने में भी 5 साल कारकर्दगी ये हुकूमत अपनी दिखाकर इस एक महीने में भी उस अवाम को रिलीफ नहीं दे सकी है। ये वो लोग हैं असल में जो इलेक्शन 2018 में ज़मीनी मखलूक को शिकस्त देंगे, सियासतदानों को शिकस्त देंगे, हर उस पार्टी को शिकस्त देंगे और उस शिकस्त देने की ताकत भी रखते हैं जिन्होंने उनसे वादे किए और वो वादे वफा ना हो सके। नून लीग 5 साल कारकर्दगी के बाद भी रमज़ान के एक महीने के अंदर भी लोड शेडिंग का अजाब अवाम से दूर नहीं कर सकी है। आज भी लाइट जा रही है। सहरी और अफ्तार में आज पहला रोज़ा है, लेकिन बेशतर इलाकों में बिजली नहीं थी। बिजली का बड़ा कल हमने देखा कि ब्रेक डाउन हुआ, गुद्दू मुजफ्फरगढ़ लाइन में खराबी हुई, बिजली घर ट्रिप कर गए। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, आज़ाद कश्मीर का बड़ा हिस्सा कल अंधेरों में डूबा रहा। चारों चश्मा न्यूक्लियर पावर प्लांट भी ट्रिप कर गया। कराची, हैदराबाद, सक्खर में भी सप्लाई जो है मुतासिर रही। सनतों के लिए ऑलरेडी 10 घंटे लोड शेडिंग का ऐलान कर दिया गया है और जो रोज़मर्रा के सार्फिन है वो भी इससे आरी और मुस्तस्ना नहीं है। वाटर क्राइसिस अनदर इशू, पानी का बहुत बड़ा मसला बन गया है। क़हत साली हमारे लिए ख़तरा बना हुआ है, ग़ज़ाई किल्लत का खदशा हो गया है। मज़ीद मौसम इस तरीके से खुश्क रहेगा, डैम्स नहीं बना रहे हैं, पानी की बेतहाशा मिसमैनेजमेंट है। प्रॉपर्टी मार्केट की बात करें, पाकिस्तान के अंदर एक वाहिद सेक्टर था जो ज़रा खातिर ख्वाह कारकर्दगी दिखा रहा था, लेकिन अभी जो रियल स्टेट पैकेज आया है नए बजट के अंदर, उसको एक्सपर्ट्स तो बड़ा सराह रहे हैं, लेकिन हकीकत यह है कि बैरूनी सरमायाकार जो है वो भाग रहे हैं। मोर ओवर जो आपके ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ थे, नॉन टैक्स फाइलर्स, वो अब प्रॉपर्टी नहीं खरीद सकते 40 लाख से ज़ायद की, तो इसका भी एक बड़ा डैमेजिंग इफेक्ट आएगा पाकिस्तानी जो मुआशी हमारी सूरत हाल है उसके ऊपर। इसके साथ साथ जो स्टॉक मार्केट है, 15 मई जब नवाज शरीफ साहब ने मुंबई हमलों वाली सारी बात की और गद्दारी और हुबल वतनी की बात शुरू हो गई, तो 15 मई को KSE 100 इंडेक्स में 1096 पॉइंट्स की कमी हुई। 16 मई यानी अगले दिन ही सरमाए का इनखला जो है वो जारी रहा, मज़ीद 39 पॉइंट्स की कमी हुई। और 17 मई यानी कि आज मज़ीद 158 पॉइंट्स की एज वी स्पीक नाउ पॉइंट्स की कमी हुई है। बैरूनी कर्जा जात की बात करें, रिकॉर्ड इजाफा स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक 91 अरब डॉलर्स जो इस वक्त हमारे बैरूनी कर्जा जात हो चुके हैं और 5 सालों में इसमें 50% इजाफा हुआ है। जल्द ही IMF कह रहा है ये 100 बिलियन की जो हद है डॉलर्स की उसको हम अबूर कर जाएंगे। तो ये असल मसाइल अवाम के, ये सूरत हाल बनी हुई है। नून लीग किस मुंह से 2018 के अंदर इंतखाबात में की जाएगी और वोट मांगेगी, और वो किस मुंह से ये कह सकते हैं कि कोई खलाई मखलूक उनको शिकस्त देने की कोशिश करे, जबकि 5 साल कारकर्दगी मुंह बोलता सबूत है कि एक महीने में भी अवाम को रिलीफ नहीं दिया जा रहा। आवे का आवा इस मुल्क का बिगड़ा हुआ है, क्या सूरत हाल है इसी पर ज़रा आज हम बात करेंगे और क्या हालात बेहतर भी हो सकेंगे, क्योंकि 15 दिन रह गए हैं इस हुकूमत की मुद्दत पूरी होने में। फिर आने वाले क्या करेंगे और जो उसके बाद आएंगे वो भी यही कहेंगे, इसी का रोना रोएंगे। इसी पर बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद है जी रऊफ़ हसन साहब, सीनियर एनालिस्ट हैं, सीनियर कॉलमिस्ट हैं। बहुत बहुत शुक्रिया रऊफ़ हसन साहब आपकी आमद का। इसके साथ साथ खालिद मुस्तफ़ा साहब मुझे ज्वाइन करें जी, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, एनालिस्ट हैं। इसके साथ साथ बिजली और एनर्जी, पावर क्राइसिस, इन सारी चीज़ों के ऊपर खासा उबूर रखते हैं इन मामलात पर। बहुत बहुत शुक्रिया खालिद साहब आपकी आमद का। डॉक्टर फ़ारूक सलीम साहब, एक ऐसे इकोनॉमिस्ट इनकी बात एक आम आदमी को भी समझ आती है, सीनियर एनालिस्ट भी, इसके साथ साथ सीनियर कॉलमिस्ट भी। सर बहुत बहुत शुक्रिया आपकी आमद का भी। सबसे पहले ज़रा बिजली का चूँकि इशू संगीन है, खालिद मुस्तफ़ा साहब मुस्करा भी रहे हैं। खालिद साहब, ये कल हुआ क्या था? तहकीकात किस चीज़ की जा रही हैं सर? तहकीकात ये अपने ख़िलाफ़ करना शुरू कर रहे हैं। अभी तो मेरे हाल में 14 दिन रह गए हैं इनकी गवर्नमेंट को जाने में, और इन्होंने एक फैक्ट फाइंडिंग मिशन मिशन ही कह सकता हूँ मैं कि बना दिया है, हेडेड बाय एडिशनल स्ट्रेटजी, कि देखें हुआ क्या है और इसको अवॉइड कैसे किया जा सकता है इन फ्यूचर। 5 सालों में ये बिल्कुल सोए रहे। इन्होंने वो प्रोजेक्ट शुरू किए जिसमें मिशंस बनती थी, वो जनरेशन साइड पे थी। इन्होंने प्लांट्स वगैरह लगाए। इन्होंने बहुत ज़्यादा, यानी वो आप नहीं कह सकते कि वो इन द सुप्रीम इंटरेस्ट ऑफ द कंट्री उन्होंने नेगोशिएट नहीं सही किया, और बड़े महंगे प्लांट लगाए। तमाम मंसूबे जो हैं बड़े महंगे हैं, इसी वजह से कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस हमारी बढ़ गई है और टैरिफ बहुत ज़्यादा एट हायर साइड पे है। ठीक।
اب انہوں نے یہاں پہ تو پیسہ بنتا تھا، انہوں نے کہا یہ اس طرف ان کے پاس جو ٹائم تھا اس کے مطابق انہوں نے جنریشن سائڈ پہ بہت توجہ دی، لیکن جو سسٹم ہے ٹرانسمیشن اور ڈسٹریبیوشن سسٹم، اس کی طرف انہوں نے خاص توجہ نہیں دی، بلکہ بڑی کم توجہ دی ہے۔ اب یہ ہے کہ یہ سسٹم ایکسپوز ہونا شروع ہوا ہے جب سے گرمیاں آنی شروع ہوئی ہیں، ابھی تو گرمیاں آئی بھی نہیں ہیں، اور ابھی جون میں اور جولائی میں جب الیکشن کمپین چل رہی ہوگی، پیک پہ ہوگی، اور میں جولائی کے آخری مہینے میں جولائی کے آخری ہفتے میں شاید کوارٹر میں ہو جائیں گے وہ والے الیکشنز، تو اس وقت حبس بھی ہوتا ہے، تو یہ بالکل ایکسپوز ہو جائیں گے کہ یہ کر کے کیا گئے ہیں۔ لیکن یہ بجلی لے کے آنا تو ان کی سب سے بڑی پرائیورٹی تھی، سب سے بڑی ترجیح تھی، اگر وہ یہی نہیں کر سکے، رمضان کے ایک مہینے میں بھی ریلیف نہیں دے سکے، تو میں کیا کہوں کہ ان کی نیت نہیں تھی، مطلب کک بیکس کمیشن چلے بات سمجھ آتی ہے سر، لیکن بجلی دینا بھی تو ان کی نیت میں شامل تھا نا، چاہتے تھے کہ بھی لے عوام۔ دیکھیں میں آپ کو بتا دوں، ہمارا جو سسٹم ہے نا سارا کا سارا بڑا روٹن سسٹم ہے۔ اگر آپ پاور سیکٹر کو کسی نے لیڈ کرنا ہے تو ڈی ایم جی گروپ تو لیڈ نہیں نہ کرے گا۔ اس وقت آپ کا این ٹی ڈی سی کا ایم ڈی جو ہے وہ ڈپٹی سیکرٹری ہے، یعنی یہاں کا، پیپکو کا جو ایم ڈی ہے وہ یہاں کا آفیشل ہے، یعنی کہ جوائنٹ سیکرٹری ہے۔ اب کوئی بندہ جو اس وقت جو ہماری جتنی بھی ڈسکوز ہیں ان کو یہ کنٹرول کر رہے ہیں، ان کو اٹانومی بھی نہیں دیتے، ان کا جو بزنس پلان وہ بناتے ہیں اس کو وہ اس پہ کام بھی نہیں کرنے دیتے، تو ان کی انٹرفیئرنس بہت زیادہ ہے۔ تو تمام کی تمام جو پاورز ہیں انہوں نے اپنے پاس رکھی ہوئی ہیں، اور جب بات آتی ہے کہ کہیں کوئی چوک کر گیا سسٹم تو جناب فلانا ایکسین فلانا اس کو فارغ کر دیتے ہیں، بجائے خود فارغ ہونے کے ان کو فارغ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو جو انہوں نے یعنی جو بزنس ماڈل ہے جو نواز گورنمنٹ کا، کہ دیکھیں آپ او جی ڈی سی ایل کا ایکٹنگ ایم ڈی ہے، سارے کے سارے ایکٹنگ ہے، سارے کے سارے، اور سارے کوئی ڈپٹی سیکرٹری ہے، کوئی یہ جیسے آہد چیمہ کو بنا دیا تھا انہوں نے کہ ایک جونیئر آفیسر کو ایسی پوسٹ دے دیں کہ اس سے اپنے کام بھی کروائیں، اور اس کو یہ لسٹ رہے کہ میں بڑی اچھی پوسٹ پہ اور میں اپنا مزے سے کام کر رہا ہوں، اور وہ رولنگ مائنڈ کے ساتھ پھر وہ کام کرتا ہے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ طریقہ نہیں ہے ٹھیک۔ آپ ایک پرماننٹ جو ایم ڈیز ہیں، پرماننٹ جو چیف ہیں وہ لگائیں اور ان سے پھر آپ پوچھیں، ٹھیک ہے، اور ان کا جو ٹینیور ہے وہ بھی 3 سال کا ہونا چاہیے تاکہ آپ ان پہ زبردستی آپ انٹرفیئرنس بھی نہ کر سکیں۔ تو یہ سارے معاملات اس طریقے سے چل رہے ہیں۔ کل بیسکلی جو تحصیل کا کل جو سسٹم تھا وہ ٹرپ اسی لیے کر گیا کیونکہ اضافی بوجھ برداشت نہیں کر سکے۔ اور ایک آخری چیز بتا دیں ہمیں سر، یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ اضافی بجلی موجود ہے ملک میں اس وقت، وہ کہاں جا رہی ہے سر؟ نہیں، یہ تو پتہ ہی نہیں چل رہی ہے کہ اضافی بجلی کتنی انہوں نے ایڈ کی ہے، لیکن ڈیمانڈ دیکھیں بہت زیادہ بڑھ گئی ہوئی ہے پاکستان میں۔ ڈیمانڈ جو ہے وہ دیکھیں، ریمیٹنس جس ملک میں 19 بلین ڈالرز آتے ہوں گے تو وہ لوگ گھر بھی بناتے ہیں، اے سیز بھی لگاتے ہیں، تو ڈیمانڈ بہت زیادہ انکریز ہو رہی ہے، 13% کے قریب تو ڈیمانڈ آپ کی انکریز ہو رہی ہے، اور آپ نے اس ڈیمانڈ کو بھی میچ کرنا ہے، اور پچھلا جو بیک لاگ ہے میچ وہ اس کو بھی پورا کرنا ہے آپ نے۔ تو یہ کرائسس آپ کو آگے جاتا ہوا دکھائی دے رہا ہے سر؟ جی بالکل، یہ کرائسس جاتے ہوئے مجھے نظر آ رہا ہے، کیونکہ جو سسٹم ہے جو ٹرانسمیشن اور ڈسٹریبیوشن ہے یہ اپ ٹو دا مارک انہوں نے اپ گریڈیشن نہیں کی، جس کی وجہ سے اگر یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم نے 10,000 میگا واٹ ایڈ کیا ہے تو وہ کنزیومر تک نہیں پہنچ پا رہا۔ ٹھیک ہے، اس کا تو بڑا ڈینٹ پڑے گا میرے خیال سے نون لیگ کے ووٹ بینک میں 2018 کے اندر، کیونکہ یہ بنیادی نعرہ تھا فاروق سلیم صاحب ان کا بجلی دینے کا، اور سب کو پتا تھا کہ جو بجلی دے گا وہی آنے والے انتخابات کے اندر حکومت بنائے گا۔ بجلی تو یہ لوگ دے نہیں، لہٰذا ان کو سمجھ جانا چاہیے۔ آگے بھی چلتے ہیں سر، ناٹ جسٹ لوڈ شیڈنگ، یہ جو بیرونی قرضہ جات کی میں نے بات کی، جو میں نے اسٹاک مارکیٹ کی بات کی، جو میں نے پراپرٹی مارکیٹ کی بات کی ہے، پھر اس کے ساتھ دیگر بھی بہت سارے اکنامک فیکٹرز ہیں جو جڑے ہوئے ہیں، ان کو آپ کس حد تک دیکھتے ہیں آنے والے دنوں کے اندر، یہ کس طرح سے ایکسپوز کریں گے حکومتی کارکردگی کو؟ دیکھیے ماروق، بجلی کے حوالے سے جو 2 سب سے بڑے سوال میرے ذہن میں آتے ہیں، پہلا تو یہ ہے کہ پچھلے 5 بجٹ 6 بجٹس پی ایم ایل این حکومت دے چکی ہے، 5 بجٹس میں جو مجموعی مختص اماؤنٹ کی گئی تھی توانائی کے سیکٹر کے لیے وہ 965 ارب روپیہ تھی۔ واو! یعنی کہ ہر سال 200-250 ارب روپیہ توانائی کے شعبے کو جاتا تھا۔ تو پہلا سوال یہ پوچھنے کا ہے کہ یہ 965 ارب روپیہ کہاں گیا؟ دوسرا سوال یہ اٹھتا ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ جولائی 2013 میں جب یہ آئے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ 480 ارب روپے کی ایک گردشی قرضہ جات کی اماؤنٹ ہم نے پے کر دی ہے، اور انہوں نے مینیفیسٹو میں لکھا تھا کہ ایلیمینیشن آف سرکولر ڈیٹ، کہ اب ہم نے ختم کر دیا سرکولر ڈیٹ، اب کبھی سرکولر ڈیٹ اپنا سر اٹھا کے سامنے نہیں آئے گا۔ ابھی جو سیکرٹری صاحب نے نیشنل اسمبلی کی کمیٹی کو بریف کیا ہے، انہوں نے کہا کہ 570 ارب روپے کے نئے گردشی قرضہ جات
नए गर्दिशी यानी वो करदा जात। 480 जो अदा किया उसके बाद अब 570 अब पे वो फिगर जो आ आप गई। फिगर कह रही हैं 1000 अरब रुपए से तजावुज कर तजावुज कर चुकी है, वो ये अमाउंट बनती है। एक 400 कुछ अरब रुपया पुराना वाला है और 570 अरब रुपया नया आया है। अब ये कहते हैं कि हमने पैदावारी सलाहियत बढ़ा दी है। मैं मानने को तैयार हूँ, वाकई में ऑन ग्राउंड पैदावारी सलाहियत बढ़ गई है, लेकिन बावजूद उसके लोड शेडिंग हो रही है। इसका मतलब कि पैदावारी सलाहियत की कमी की वजह से नहीं हो रही थी, ये किसी और वजह से हो रही थी, और वो वजह है गर्दिशी करदा जात, जिसको आप कह सकते हैं कि मिस गवर्नेंस या मिस मैनेजमेंट। और जो मिस मैनेजमेंट और मिस गवर्नेंस 2013 में जिसका लेवल था, अब उसका लेवल उससे बहुत बढ़ गया है। अब 570 रुपए के नए गर्दिशी करदा जात सामने आए हैं। अब मेरा ख्याल है 5 साल के गिन रही हैं नुकसानात, तो एक तो ये 1000 अरब रुपए से जायद का जो गर्दिशी करदा है, ये इसका नुकसान आपके सामने आ गया। 5 सालों में जो मुख्तस अमाउंट की गई 965 अरब रुपया तवानाई के सेक्टर में, वो सामने आ गया। 5 सालों में जो पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज़ हैं, कोई 190 के करीब लिस्ट की हुई हैं, जो स्टेट ओन एंटरप्राइजेज़ कहते हैं, पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज कहते हैं, उसमें 3.7 ट्रिलियन रुपीज़, ये बिलियन की बात नहीं, ट्रिलियन रुपीज़ नुकसान हुआ है। 3.7 ट्रिलियन रुपीज़ उसमें नुकसान हो गया। कर्ज़ों का आपने गिनवा दिया, 5 सालों में 60 अरब थे पहले हम फ़ौरन कर दे, और अब पहुंच गए हैं 91 पे, यानी कि 30-31 अरब रुपया वहाँ पे। और जो डोमेस्टिक करदा है वो इससे तेज़ी से बढ़ा है, उसके ऊपर हम ज़्यादा फोकस नहीं करते। हम समझते हैं कि हमारा अपना रुपए वो 9 ट्रिलियन रुपीज़ था जब हुकूमत आई थी, आज वो 15 ट्रिलियन पे खड़ा है। अब आप ये नुकसान जमा करना शुरू कर दीजिए। 965 अरब रुपया बिजली का, 3.7 ट्रिलियन रुपीस पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज, ये भी बहुत कम सामने आता है। गिलास थोड़ा बारह आने वाली सूरत हाल है, ये सामने नहीं आता वुमन ट्रिलियन रुपीस जो पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज। ये PIA, रेलवेज, पाकिस्तान रेलवेज, पाकिस्तान स्टील, ऐसी 190 इदारे हैं हमारे पाकिस्तान में जो विफाकी हुकूमत ऑन करती है, उसमें ये नुकसान सर ये PIA वाले की भी आपकी बड़ी ड्यूटी लगाई हुई है, उसके ऊपर तो एक एक्सक्लूसिव प्रोग्राम बनता है फारूक सलीम साहब के साथ कि जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने इनको चार्ज दिया और कहा कि जिस तरह तहकीकात करके बताएं जो आवे कावा वहाँ बिगड़ा। ये एक एंटरप्राइज की हम बात कर रहे हैं, एक एंटरप्राइज की। और फिर खैर बाहर कैफ जी, ये सूरत हाल है। मैं रऊफ साहब पे जाने से पहले बात करना चाहती हूँ हमारे एक्सपर्ट्स से, ताकि जब रऊफ साहब अपना एनालिसिस दें कि ये जो खलाई मखलूक के ऊपर सारी जिम्मेदारी आयद की जा रही है इनकी शिकस्त की, असल मसाइल कुछ हो रहा है जिसकी वजह से इनको शिकस्त होगी। मुख्तसर सा वक्फा, उसके बाद रऊफ साहब से डायरेक्टली इस हवाले से हम बात करेंगे, साथ ही रहिएगा। नाज़रीन खुशामदीद कहते हैं आपको। रऊफ हसन साहब, खलाई मखलूक शिकस्त देगी ज़मीनी मखलूक को, ये कहते हैं हमारे खिलाफ साजिश हो रही है, प्लान किया जा रहा है, प्रोपेगेंडा किया जा रहा है और नाअहली हो रही है, और मियाँ साहब कहते हैं कुछ रह नहीं गया जो मेरे खिलाफ ना हो। लेकिन सर ये जो उन्होंने हमारे साथ किया है, जो अवाम के साथ किया है, जिसकी मंजरकशी खालिद मुस्तफ़ा साहब ने की, जिसकी मंजरकशी जो है वो फारूक सलीम साहब ने की, इसके बाद आप क्या देखते हैं सर, कौन सी मखलूक शिकस्त से दो चार करेगी नून लीग की हुकूमत को? जो मियाँ शरीफ साहब कह रहे हैं वो तो कह रहे हैं कि ज़मीनी मखलूक यानी उनकी मखलूक जो है वो उस खलाई मखलूक को, पर वो ये भी कहते हैं कि उनके खिलाफ वो मखलूक साजिश भी कर रही जो नज़र नहीं आती। अगर आप हालात इससे कोई डिफरेंट एक्सपेक्ट कर रही थी तो फिर मैं कोई लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करूँगा, बिकॉज आई हैव नोन इट फ्रॉम डे वन, आई हैव नोन देम फॉर अ लॉन्ग टाइम एंड यू हैव सेड इट सेवरल टाइम्स इन माय शो, यस, कि जी ये मुल्क को तबाह करेंगे, कुछ और नहीं करेंगे। अनफॉर्चुनेटली टेक्निकल जो फैक्ट्स दिए हैं खालिद साहब ने और फारूक साहब ने, आप उनकी नज़र में, आप मेरे पास फ्रेंकली कुछ कहने को नहीं बचा हुआ सिवाय इसके कि जो फ्यूचर है इस मुल्क का वो क्रॉस रोड्स के ऊपर है। मुस्तकबिल जो इस मुल्क का है वो क्रॉस रोड्स के ऊपर है। इस डेट के साथ ये मुल्क सर्वाइव नहीं कर सकता। और ये डेट जो है, ये फारूक साहब अगर ये मल्टीप्लाइंग डेट है, ये इंक्रीजिंग डेट है, क्योंकि इस डेट में सबसे जो इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट है वो सूद जो आपने देना है। और दूसरा जो इम्पॉर्टेंट बात है वो इंटरनेशनल सिनारियो, इस वक्त US के साथ जो आपके ताल्लुकात हैं उसमें आपको कोई इंटरनेशनल फाइनेंशियल ऑर्गेनाइजेशन से रिलीफ नहीं मिलेगा। लेकिन रऊफ साहब ये हुकूमत तो चाहती थी कि ये दोबारा मुंतखब होकर आए, ये चाहती थी कि अवाम के मसाइल को हल करें, इनकी नीयत तो थी ना, देन व्हाट वेंट रॉन्ग? देखिए, नीयत का ही लफ्ज़ जो है वो फ्रेंकली मैं उसके ऊपर बात करना चाहूँगा। नीयत इनकी सिर्फ एक चीज़ की रही है हमेशा से, और आई हैव नोन इट फॉर 4 डेकेड्स। मुल्क को लूटने की, अपनी जेबें भरने की नीयत रही हुई है। मैं ये पूरी कॉन्फिडेंस के साथ और मतलब नॉलेज के साथ ये मैं अर्ज़ कर रहा हूँ, ये कोई एग्जैजरेशन नहीं। मियां साहब तो कहते हैं करप्शन का एक पाई मेरे पे साबित नहीं हो सकी। अब मैं उसके क्या, अभी भी वो कहते हैं मुझे क्यों नहीं मजाक बना हुआ है, एक मजाक बना हुआ है। यानी कि मैं फील करता हूँ कि खुदा किसी
شخص کو, کسی خاندان کو اتنی ذلت سے دوچار نہ کرے جس وقت اس وقت شریف خاندان ہو چکا ہوا ہے. میں اس سے زیادہ کچھ نہیں کہنا چاہتا. میں کوئی بھی سیلف رسپیکٹنگ انسان ہوتا تو وہ شاید وڈرا کر کے گھر بیٹھ جاتا. پی ایم ایل این کہہ رہی تھی کہ جب ہم بات کرتے تھے کہ پی ٹی آئی کو کس بنیاد پہ ووٹ پڑیں گے یا پیپلز پارٹی کو کس بنیاد پہ ووٹ پڑیں گے, تب پی ایم ایل این والے میرے شو میں بیٹھ کے کہتے تھے جی ہمیں تو پرفارمنس کا ووٹ ملے گا. اب اگر پرفارمنس یہ ہوگی سر تو پھر ووٹ تو چانسز نہیں ہے نا. ہونے کی وجہ سے یہ نیا نیریٹو بلڈ ہو رہا ہے نا, جو اس وقت اینٹی یہ اسٹیٹ اور اینٹی جو اسٹیبلشمنٹ اور اینٹی نیریٹو وہ جو ہو رہا ہے وہ اسی وجہ سے بلڈ ہو رہا ہے کہ پرفارمنس نہیں ہے, کہ پرفارمنس جو ہے وہ نہیں ہے. اور آج جیسا کہ میں آپ کو پہلے بات کر رہا تھا کہ اس وقت آج جو ان کا جو پارلیمنٹری پارٹی کی میٹنگ میں جو شہباز شریف صاحب نے پریزائڈ کیا اس میں جتنے بھی لوگ بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے سخت تحفظات کا اظہار کیا ہے میاں صاحب کے اس نیریٹو کے بارے میں. کیونکہ دیکھیے پی ایم ایل این جو پارٹی ہے, پی ایم ایل پاکستان مسلم لیگ جو ہے, سنس بفور 1947 یہ ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کی پارٹی رہی ہوئی ہے. اور اس میں جو لوگ آتے بھی ہیں, جو سماتے ہیں اس میں, وہ زیادہ تر ذہن جو ہے ان کا وہ اسٹیبلشمنٹ کے پرو کا ذہن ہوتا ہے, ان کے اینٹی کا ذہن نہیں ہوتا. کنسیکوینٹلی یہ جو ڈائسینشنس جو ہو رہی تھیں, جو لوگ جا رہے تھے, میں کافی دیر سے یہ کہہ رہا تھا کہ جی جس وقت ان کی حکومت کے ختم ہونے کے دن آئیں گے یا حکومت ختم ہوگی تو اس کے بعد یہ ڈروفس بنیں گی اور بہت زیادہ ہوگی. وہ حکومت ختم ہونے سے پہلے ہی جو جس طریقے سے لوگوں نے پارٹی چھوڑنی شروع کر دی ہوئی ہے. میاں صاحب کہتے ہیں ایک دو جا رہے ہیں, پہلے خبریں آپ سنا کرتے تھے کہ جی گروپس کے گروپس جایا کرتے تھے, اب تو ایسی صورتحال نہیں ہے. کوئی نئی بات نہیں ہے. دیکھیے 2003 کے جب الیکشن ہونے تھے, فگر جو ماسٹر ہیں وہ ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, ان سے آپ پوچھ لیجیے گا. دیکھیے 2003 کے الیکشن میں آپ دیکھیے پاکستان مسلم لیگ این سے ٹوٹ کے لوگ آئے تھے, پیپلز پارٹی سے ٹوٹ کے آئے تھے, تقریباً 113 لوگ تھے جو مجھے یاد پڑتا ہے. 2008 کے الیکشن ہوئے تو جب کیو کا پلڑا, وہ پیپلز پارٹی کا جو پلڑا تھا وہ بھاری نظر آ رہا تھا, تو وہ سب لوگ جو ہے ان کو چھوڑ کے پیپلز پارٹی کی طرف آ گئے تھے یا پیپلز پارٹی کے ساتھ اتحاد کر لیا تھا. تقریباً آج 2018 کے الیکشن ہیں تو سب کو نظر آ رہا ہے کہ جی اپیرنٹلی پی ٹی آئی جیتے گی, تو وہ ان سب کو چھوڑ کے ادھر آ رہے ہیں. دوسرا جو پوائنٹ میرا خیال ڈسکس کر لیجئے, باقی لوگوں کی رائے بھی لے لیجئے. ہمارے یہاں پالیٹکس میں جو مورالٹی کمپوننٹ ہے وہ زیرو ختم ہوا ہے. کوئی کمٹمنٹ نہیں ہے کسی ایک کاز سے. ہر بندہ اب دیکھیں نا شہباز شریف صاحب کہہ رہے تھے 6 مہینوں میں بجلی دوں گا, 1 سال میں بجلی دوں گا, میرا نام بدل دینا. تو خورشید صاحب شاہ صاحب ڈیمانڈ کر رہے ہیں نا کہ جی آپ اپنا نام بتائیں, آپ روز بولتے ہیں تو کہتے ہیں نام دے دیں. دیکھیں صرف شریفوں کی بات نہیں ہے اس میں, یا شرف زرداریوں کی بات نہیں ہے, یہ من حیث القوم جو ہے جتنے بھی سیاست میں ہیں لوگ, اس میں مورالٹی کمپوننٹ کے بغیر جب آپ سیاست کرنے کی کوشش کریں گے معروف, تو پھر انفارچونیٹلی عوام بھی تو انڈرسٹینڈ کرے نا اس فیکٹر کو. اگر پھر وہی چن کے آ جاتے ہیں 2018 کے انتخابات کے اندر, تو پھر ہم کیا ایکسپیکٹ کریں؟ پھر یہ تو قصوروار نہیں ہے, پھر تو ہم سب قصوروار ہیں. عوام کے بارے میں بھی میں بڑے دفعہ کہا ہوا ہے, ایک ایسی مملکت جس کے عوام کیپٹیو ہیں دو چیزوں کے. نمبر 1 اکنامک کیپٹیوٹی, اس کی بھی فگر دیکھ لیجئے, اتنے سارے لوگوں کے ہاتھ میں پوری قوم جو ہے وہ اکنامکلی کیپٹیو ہے. گنے کے کاشتکاروں کے ساتھ جو یہ قوم کر رہی ہے آپ کے سامنے ہے, سپریم کورٹ انٹرفیئر کیا اس میں سب کچھ, اس کے باوجود ابھی تک ان کو پیمنٹ نہیں ہوئی. دوسری کیپٹیوٹی جو ہے ہمارے یہاں وہ بدماشی کی کیپٹیوٹی ہے. وہ بدماشی آپ کے تھانے کے ذریعے ہوتی ہے یا پٹوار کے ذریعے ہوتی ہے, یا مسائل میں الجھی ہوئی ہے. ان کو نہیں بچا, ان کو تو یار ان کو سارا سال جو ہے وہ دیکھ کھانے کو نہیں ملتی, چاول کھانے نہیں ملتے, وہ تو اس کے اوپر بک جاتے ہیں. عوام کی مت ماری ہوئی ہے تو وہ کیا کریں, عوام کی مت مار دی گئی ہے. یہ بھی صحیح بات ہے. خالد صاحب, یہ بجلی نہ دے سکنا اور خاص طور پر یہ رمضان کے 1 مہینے میں بھی اگر 5 سال کی محنتوں کے بعد یہ 1 مہینے میں نہیں دے پا رہی ہے, بہت بڑا سوال نشان لگتا ہے کہ بجلی کے حوالے سے پوری کارکردگی کے اوپر. پھر یہ جو فگر ہمارے ساتھ شیئر کیے 965 ارب روپے انرجی سیکٹر میں جس طریقے سے حکومت انویسٹ کیا, اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکل سکا. آپ کی ذاتی رائے کیا کہتی ہے کہ یہ فیکٹر کیا اس موجودہ حکومت کے کفن میں آخری کیل ہوگا؟ کہہ سکتے ہیں آپ, کیونکہ انہوں نے یہ بہت بڑا, جب انہوں نے الیکشن کمپین انیشیٹ کی تھی تو اس وقت ان کا نعرہ یہ تھا کہ ہم جو ہے آپ کو بجلی دیں گے اور افورڈیبل دیں گے, یہ انہوں نے کہا. یہ ایگزیکٹلی یہ ایک لدی بات. اب انہوں نے جتنی بھی بجلی دی ہے جو وہ جب کبھی کبھار آتی ہے, لیکن یہ ہے کہ وہ اس کی افورڈیبلٹی جو ہے وہ کوسچنیبل ہے. 22 روپے بہت ہی مہنگی بجلی ہے, بہت ہی مہنگی بجلی. انہوں نے معروف انہوں نے جو نیگوشیٹ کیے ہیں انڈر سی پیک پروجیکٹس, اتنے برے انہوں نے نیگوشیٹ کیے ہیں کہ جو انہوں نے کول پاور پروجیکٹس پورٹ قاسم کا, اور دوسرا انہوں نے جو سائیوال والا ہے, یہ جو نیگوشیٹ کیے ہیں یہ انہوں نے 13 روپے پہ کیے ہیں. ٹھیک ہے, ایٹ ہائر سائڈ پہ انہوں نے کیے ہیں. اور جو لیٹسٹ کمپیٹیٹو بڈ آئی ہے
لیٹسٹ کمپیٹیٹو جو بڈ آئی ہے اس کے مطابق جو ٹائر بنتا ہے وہ 6 سینٹ کا بنتا ہے. 6 سینٹ 6 روپے کا جام شور. اوہو ڈبل سے بھی زیادہ. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو نئی آئی سی بی ہوئی ہے انٹرنیشنل کمپیٹیٹو بڈنگ جو اے ڈی بی نے کروائی ہے ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے, انہوں نے ایکسپوز کر دیا ہے بیسیکلی چور چکوں کو جو بیٹھے ہوئے ہیں جنہوں نے پیسے بنائے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے ظلم کیا ہے کیونکہ یہ جو پاور پرچیز ایگریمنٹ جو 2 انہوں نے کیے ہیں وہ 30 سال کے لیے کیے ہیں. خالد صاحب پرانی جو پرائس ہے وہ بھی بتا دیجیے. اب جو ان کو اب جو ہے یہ جو اور اس کے ٹرمز ریوائز بھی نہیں کر سکتے. ریوائز نہیں کر سکتے. یہ بھی میرے خیال سے ریوائز نہیں کر سکتے. یہ اگر انٹرنیشنل آپ انٹرنیشنل ری نیگوشیٹ بھی نہیں کر سکتے ٹرمز. یہ اس کو ری نیگوشیٹ نہیں کر, لیکن مختلف جو دوسرے ممالک ہیں ان میں ہوا ہے, یہ ری نیگوشیٹ ہوا ہے. اب یہ اٹ ریکوائرز دا پولیٹیکل ول. اگر آپ نے اس میں سے پیسے کھائے ہیں تو پھر کیسے آپ کریں گے ری نیگوشیٹ اس میں. اچھا یہ فروخ سلیم صاحب یہ ماشاءاللہ سے ہر سیکٹر میں ہی پیسے کھائے گئے اور یہی اپروچ رہی ہے اور یہی ماڈل ان کا رہا ہے یا کسی سیکٹر میں کوئی پازیٹیوٹی بھی آئی ہے 5 سالہ دور حکومت میں؟ دیکھیے خالد صاحب نے یہ سٹوری بریک کی تھی اوریجنلی. اس میں جو 2 پلانٹس لگائے گئے تھے, ایک سائیوال میں اور ایک پورٹ قاسم میں, اس کی کیپٹل کاسٹ $15 لاکھ فی میگا واٹ آئی تھی. اور اب جب ایشین ڈیولپمنٹ بینک اسی قسم کا پلانٹ جو ہے اس کی انٹرنیشنل کمپیٹیٹو بڈنگ کرواتی ہے تو وہ $8,95,000 فی میگا واٹ. اب آپ ان دونوں کا ڈفرنس جو ہے وہ یا تو انیفیشنسی میں کر دیں یا کرپشن میں نکال دیں. یہ اماؤنٹس ہیں. آپ نے 40% شاید خالد صاحب نکالا تھا کہ 40% جو ہے وہ اوور انوائسنگ بہت سارے پاور پروجیکٹس میں ہوئی ہے. دیکھیے سی پیک کا جہاں تک تعلق ہے وہ 75% جو ہے وہ پاور سیکٹر ہے اور 25% جو ہے وہ آپ کا انفراسٹرکچر ہے. یہ 75% جو پاور سیکٹر ہے اس میں تو تقریباً ہر چیز خالد صاحب نے گنوا دی کہ وہ 35 سے 40% اوور انوائس ہوئی ہے. اب یہ سیکٹر ان کا فوکس تو سارا کا سارا پاور سیکٹر ہی رہا ہے. اگر آپ میٹرو بس میں جانا چاہیں تو پھر ہم نے دنیا کی سب سے مہنگی میٹرو بس اسلام آباد راول پنڈی والی بنائی. کیسے سر دنیا کی مہنگی کیسے؟ دیکھیے انڈیا میں 1 کلومیٹر جو میٹرو بس کا بنتا ہے وہ تقریباً $3 سے $3.5 ملین کا بنتا ہے. چائنا میں 5 سے 4.5 ملین کا بن رہا ہے. یہ ہم نے جو اسلام آباد راول پنڈی والی بنائی تھی یہ $20 ملین کا 1 کلومیٹر بنا تھا. اور یہ میٹرو اورنج لائن تو خدا پناہ کرے, خدا پناہ دے, وہ اس میں 162 ارب روپے کا صرف چائنیز لون ہے. 162 ارب صرف چائنیز لون ہے. اس میں ایک ٹکٹ جو ہے ہمارا وہ 175 روپے کا ایک پیسنجر کا پڑتا ہے, جبکہ ہم 20 روپے چارج کریں گے. تو دیٹ مینس کہ 2.5 لاکھ پیسنجرز کو جب ہم پوائنٹ اے سے پوائنٹ بی لے کے جائیں گے تو ہر پیسنجر کے اوپر 150 روپے کا 155 روپے کا نقصان ہوگا. سر ہم تو پیسنجر کو ایک پوائنٹ سے دوسرے پوائنٹ لے کے جا رہے ہیں. خلائی مشن بھی جا رہا ہے نا بھارت کا, مارس, وہ کتنے میں بنا ہے سر؟ وہ کتنے ارب میں جا رہا ہے؟ جو مارس کا مشن انڈیا نے بنایا تھا وہ 7 ارب روپے کا بنا ہے. 7 بلین کا 7 کا فگر. 7 اور مطلب وہ مارس پہ جا رہے ہیں 7 ارب میں اور ہم ایک پوائنٹ سے دوسرے پوائنٹ پہ جا رہے ہیں بذریعہ ٹرین. اس جدید دور کے اندر بھی 162 ارب روپے میں. ہیونگ سیڈ دیٹ, ایک مجھے وقفہ چاہیے. میرے خیال سے ہم سب کو ایک وقفہ چاہیے, آپ کو بھی ایک وقفہ چاہیے سانس لینے کے لیے, گہری سانس لینے کے لیے, سوچنے کے لیے کہ ہمارے ساتھ کیا کیا جا رہا ہے. ایک وقفہ ساتھ لیجیے. خوش آمدید کہتے ہیں ناظرین. میاں صاحب کہتے ہیں کہ جی پاکستان کو انٹرنیشنلی آئسولیٹ کیا جا رہا ہے اور اس میں ہماری اسٹیبلشمنٹ انوالوڈ ہے, لیکن اصل آئسولیشن تو یہ اکنامکلی سر ہماری ہونے لگی ہے. اور یہ فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس روف صاحب بڑا ایک سنگین مسئلہ اس وقت بنا ہوا ہے اور وہ کوئی بھی ڈیسیجن پاکستان کے لیے لے سکتے ہیں جو پاکستان کی جو خیر ہماری معاشی حالت ابھی ابتر ہے, لیکن وہ تو بالکل بیڑا غرق ہی ہو جائے گا. تو یہ بتائیے ذرا اس حوالے سے بھی اپڈیٹ کیجیے ہمارے ناظرین کو, یہ کیا صورتحال بننے جا رہی ہے؟ ہم فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس میں تو میرے اپنی ذاتی اپریزل کے مطابق ہم گرے لسٹنگ سے بلیک لسٹنگ کی طرف جا رہے ہیں. دیٹ مینس کہ جی اس وقت ہمیں بہت میجر قسم کی سچویشن جو ہے نا وہ کریٹ ہو جائے گی. لیکن آپ اگر یہ سب کچھ جو ہم ڈسکس کر رہے ہیں, گرے جو ایک گمبھیر قسم کی سچویشن آئی ہوئی ہے, آپ اس کے پیچھے دیکھیے کہ کیوں ہے. بہت امپورٹنٹ یہ ہے کہ چونکہ ذاتی طور کے اوپر میں جو ان کا اسٹائل آف گورننس ہے نا اس سے میں آگاہ ہوں. اسٹائل آف گورننس جو ہے وہ یہ نہیں ہے کہ جی پرسن اے جو ہے یہ کمپیٹنٹ ہے, یہ بیسٹ پرسن ہے اس کام کے لیے, اس کو لگا دیجیے. نہیں, اسٹائل آف گورننس جو ہے کہ ذاتی لائلٹی جو ہے اس کی بیسس کے اوپر کام ہوتا ہے. بٹ ناٹ جسٹ پی ایم ایل این سر, یہ ساری سیاسی جماعتوں میں یہی ہوتا ہے. میں فیل کرتا ہوں کہ شاید ان میں بہت زیادہ ہو, کیونکہ ذاتی آنکھوں سے دیکھا بھی ہوا ہے. ایک پی این جو ہے نا, ایک اٹینڈنٹ جو ہے نا, ایک نارمل اٹینڈنٹ جو ہے نا,
वो भी बड़े मियाँ साहब की अप्रूवल के बगैर, टाइम्स इंटरव्यू के बगैर वो अपॉइंट नहीं होता था। और ये मत भूलिए कि तकरीबन 35 साल से वन वे और दी अदर ये पार्टी जो है और ये फैमिली जो है ये लीडेड पाकिस्तान की पंजाब में और फेडरल लेवल के ऊपर ये हुकूमत। अच्छा, जब वो आप ज़ाती एलिजेंस, ज़ाती लॉयल्टी की बेसिस के ऊपर जब आप अपॉइंट करते हैं तो फिर आप एक बादशाह की तर्ज के ऊपर आपने फिर उनको खुश भी करना है ताकि वो जो ज़ाती लॉयल्टी है वो डिवेंटल ना आपने उनको खुश वो करना है, आपका काम करेंगे, जिसकी बात मेरे दोनों दोस्तों और उन्होंने कर दी है कि जी वो 40% तक ओवर इनवॉइसिंग है, सारा कुछ है। और जो इन्होंने जो करनी है वो ये करनी है जी कि फिर उनको खुश रखना है इन टर्म्स ऑफ लाइक आहद चीमा का अगर आप ले लीजिए तो वो मेरा ख्याल है कि जो 14 लाख उसकी तनख्वाह सर, ये पंजाब में देखिए ना, पंजाब के और ये अंदर 57 है सब जो बार बार कहते हैं जी 1 रुपया करप्शन का मेरे खिलाफ करें, अब उन्होंने जो मॉडल ही वहां पे डेवलप किया जिस तरीके से वो मॉडल ही करप्ट है, कंसल्टेंसी और प्राइवेट फर्म्स बनाकर उनको प्रोजेक्ट देके फिर वहां पर अपने बंदे अपॉइंट करके, तो तरीका वारदात बड़ा, ये जो तरीका वारदात है इससे 2-3 चीजें होती हैं। नंबर 1 बात, जो कॉम्पिटेंस है वो निकल जाता है, ठीक है ना जी। नंबर 2, जो आपकी फाइनेंशियल बेस है वो तबाह बर्बाद हो जाती है, क्योंकि 1 रुपए की चीज़ आप 10 रुपए में लगा रहे हैं, 10 की चीज़ जो है वो। और खालिद साहब ने जो रेस किया ना पॉइंट, वो बहुत ही क्लियर दी है। अफोर्डेबल इलेक्ट्रिसिटी, इस मुल्क में आज बिजली आप बफर मिकदार में दे भी दें तो कितने लोग हैं जो कि उसको अफोर्ड कर सकेंगे, क्योंकि हाइडल प्रोजेक्ट जो है वो खत्म हो गए हम। और तीसरी बात जो है कि जब आप इकोनॉमिक बेस जो है स्टेट की, रियासत की क्रम्बल करते हैं या वीकन करते हैं तो उसके बाद आपके ऊपर फिर ये FATF या इस तरह के और जो इशू है वो खड़े होते हैं। ऑल दिस इज इंटरकनेक्टेड। और जो टर्म आपने यूज किया वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, इकोनॉमिक आइसोलेशन। इकोनॉमिक आइसोलेशन नहीं है, इकोनॉमिक स्ट्रैंगुलेशन है आपका इस वक्त। जो आप कहाँ जाएंगे? और मैं एक बात और छोटी सी कर दूं, सऊदी अरेबिया अब आपको वो लार्जेस्ट नहीं है कि जी आपको वो कैश देता रहेगा जो पास्ट में देता था, या आपको वो पेट्रोलियम प्रोडक्ट की वो कहेगा जी कि ठीक है डिफर्ड पेमेंट के ऊपर। चीन की जो तरीका वारदात है उसमें वो पैसा नहीं देते, वो बिजनेस में इन्वेस्ट करते हैं। सो कैश आपको शायद कहीं से ना मिले। सो मेरे हिसाब से सवालिया निशान है, लगाए बैठे थे, इस दफा वो तोहफे भी नहीं आए। मेरी तरफ से सवालिया निशान इस चीज का है कि जो अगली हुकूमत आएगी वो इस मुल्क को रन कैसे करेगी फाइनेंशियली। और इसीलिए शायद मियां साहब चाहते हैं, खालिद मुस्तफा साहब, कि हमारी अगली हुकूमत ना आए। बिल्कुल, ये मैं बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। और मारूख, मेरा जो सबसे बड़ा फियर इस वक्त यही है कि जो नेक्स्ट गवर्नमेंट आएगी, मुझे लगता है कि वो 6 माह बाद इकोनॉमिकली कोलैप्स कर रही है। ओह माय गॉड, क्योंकि तो क्या करे पाकिस्तान दिवालिया होने के जो इस वक्त हमारी इकोनॉमिक आउटलुक है हमारी कंट्री की, वो इतनी ड्रोनी है कि उसको मेरा नहीं ख्याल है कि आने वाली जो गवर्नमेंट है उसको इतनी जल्दी संभाल पाएगी। उसको फ़ौरन IMF के पास जाना पड़ेगा, और इन द प्रेजेंस ऑफ फैक्ट उसकी मौजूदगी में आप कैसे जाएंगे मुझे समझ नहीं आ रही। आप तो उनके अगर रेगुलेशंस के अंडर आ जाते हैं फैफ्ट के, और फिर आपकी सारी चीज़ें जो है उसकी मॉनिटरिंग होनी शुरू हो जाती है, खासकर जो ट्रांजैक्शंस हैं, इकोनॉमिक ट्रांजैक्शंस हैं। और जहाँ पे जो FDI है वो हमारे लिए प्रॉब्लम बनती है कि अगर कोई बाहर का बिजनेसमैन है वो यहाँ पे कोई A-B-X-Y-Z के साथ बिज़नेस करना चाहता है तो वो पहले XYZ जो यहाँ का है वो पहले देखेंगे। ये जो खालिद मुस्तफा है यहाँ पे कोई बिजनेसमैन है, पहले उसको देखेंगे इसका माइंडसेट कैसा है, ये कितना मजहबी है, ये क्या करता रहा है, इसने पैसे यहाँ पे कैसे बनाए हैं, और उस बंदे का भी वो शुरू कर देंगे। जो इतनी स्क्रूटनी हो जाएगी कि अल्टीमेटली ये हमारी इकोनॉमी को स्क्वीज़ करेगी। फैक्ट एक जो वो चैलेंज है, एक चैलेंज ये है कि जो इकोनॉमिक आउटलुक ये छोड़ के जा रहे हैं, जो बैगेज ये छोड़ के जा रहे हैं। आप देखें जो इन्होंने बजट पेश किया है, ये तकरीबन इन्होंने जो आमदनी बताई है कि हम इतनी आमदनी जो है वो पैदा करेंगे 4.5 ट्रिलियन, उसमें से आधा जो है 2.2 ट्रिलियन वो डेट सर्विसिंग में जा रहा है। तो पीछे बचता क्या? पीछे बचता क्या है? 50% आर्मी के लिए क्या बचेगा? हम सब बचते हैं, बस आवाम बचती है। नहीं होगी अगली गवर्नमेंट के लिए कोई काम कर सके। ये केयर टेकर क्या करेगी सर? आखिरी 2 मिनट है मेरे पास। देखिए, केयर टेकर के लिए कांटों का ताज है जो नया वजीर आजम बनेगा। कोयलों के ऊपर चलना होगा उसको, दफन किया हुआ है, कोयलों पे चलना होगा उसको। और वो मुझे मेरे ख्याल से वो उसको खुद भी नहीं बता रहे, जिसका नाम लेना है उसको भी नहीं बता रहे, वो आ नहीं रहा होगा, वो शायद डर रहा होगा, मैंने नहीं पता। आप देखिए, पिछले 200-250 साल की जमहूरी तारीख छान लीजिए, आपको कोई मुंतखब वजीर आजम नहीं मिलेगा जो खड़ा होकर ये कहे कि मेरा मुल्क दहशतगर्द मुल्क है। उसके बाद के आप असरात देख लीजिए। अभी आपने गिनवाया कि 1000 पॉइंट्स के कराची स्टॉक एक्सचेंज गिरी, फिर 150 पॉइंट गिरी। ये अगर आप 1 पॉइंट इस वक्त 20 करोड़ रुपए का है।
Oh my God. 1 पॉइंट। तो जब ये 1,000 पॉइंट गिरती है तो मतलब ये हुआ कि 200 अरब रुपए का नुकसान यानी हम यहाँ पे समझे कि एक निकलता है। ऑरेंज लाइन ट्रेन के एक ऑरेंज लाइन एक दिन में आपने Well बताया। done. अच्छा, अभी जो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के हवाले से होने वाला है, देखिए फरवरी में हमारे ऊपर जो इल्ज़ाम लगाया जा रहा था वो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग वाला लगाया जा रहा था। अब जो काउंटरिंग फाइनेंसिंग फॉर टेररिज्म, FATF के 2 हिस्से हैं, यानी एंटी मनी लॉन्ड्रिंग कहलाता है, एक काउंटरिंग फाइनेंसिंग फॉर टेररिज्म कहलाता है। अब आपका वज़ीर आज़म जो 3 दफ़ा वज़ीर आज़म रह चुका है, वो ये कहता है कि हमने हमला करवाया है नेबरिंग कंट्री में, तो अब आप वो काउंटरिंग फाइनेंसिंग फॉर टेररिज्म की जद में भी आ जाएंगे। तो बेसिकली नवाज शरीफ साहब ने जाते जाते उन्होंने कहा जी हम तो डूबे हैं सनम, तुमको भी ले डूबेंगे, और तुमसे मुराद यहाँ पे एस्टैब्लिशमेंट नहीं है, हम सब है, ये पूरा पाकिस्तान है। ये मैंने थोड़े दिन पहले कहा था जी कि इनका जो खासा है वो ये है, ये कहते हैं कि जी रियासत को राइट है सर्वाइव करने का उस वक्त तक जब तक हम हुकूमत करें, और जब हम हुकूमत ना करें तो रियासत कैन गो टू हेल। एक्सट्रीमली अनफॉर्चुनेट। थैंक यू रऊफ हसन साहब, थैंक यू खालिद मुस्तफ़ा साहब, थैंक यू फ़ारूक सलीम साहब। नाजरीन, प्रोग्राम देखने के लिए आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। दुआ ही कर सकते हैं, रमज़ान का महीना है, दुआ करें कि लाइट आ जाए, दुआ करें कि हालात ठीक हो जाए, दुआ करें कि हमारी आवाम को, हम सबको अक्ल व शऊर आ जाए, और दुआ भी वाव वाली चाहिए जी, दवा चाहिए। बहर कैफ जी, प्रोग्राम देखने के लिए शुक्रिया। मुलाकात होती है अगले हफ्ते, ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।